टोबा टेक सिंह में, जहां मारिया को कत्ल किया गया। गैरत के नाम के ऊपर कत्ल किया जी। मारिया को हमने गैरत के नाम पे कत्ल कर दिया। उसने क्या किया? इसके साथ मारिया के साथ ज्यादती की गई। इसके बाप ने और भाई ने ज्यादती भी की, और जो वीडियो बनाने वाला है वो भी भाई। लेकिन वही भाभी जिसने बयान दिया है, आप देख सकते हैं कि जिस वक्त मारिया का कत्ल किया जा रहा था, मारिया के ऊपर तशद्दुद किया जा रहा था, वो वहां मौजूद थी। लेकिन पुलिस की जानिब से कहा जा रहा है कि जो वीडियो बनाने वाला उसका भाई है शहबाज, और ये जो भाभी है वो भी उस चीज में मुलव्वस हो सकती हैं। अस्सलाम वालेकुम, गुप्ता सलीम व्लॉग में आपको खुशामदीद कहती हूँ। ना जमीन फटी ना आसमान गिरा, रिश्तों का कत्ल सरेआम होने लग गया। वो रिश्ते जिनको अल्लाह पाक ने महरम करार दिया, भाई और बाप का रिश्ता एक ऐसा रिश्ता है कि जब आप इनका नाम लेते हैं तो आपको एक सुकून सा आता है। भाई का रिश्ता पाक रिश्ता होता है, बाप का रिश्ता एक बहुत ही पाकीज़ा और पाक रिश्ता कहलाता है। लेकिन बहुत ही अफसोस हुआ, बहुत ही जब इस तरह के वाकयात सुनते हैं तो रूह कांपने लग जाती है कि ये हमारे पाकिस्तान में, ये हमारे मुसलमानों के साथ, हमारे मुसलमानों में ये चीज हो रही है। तो सोच इंसान की दंग रह जाती है कि ये ऐसा हमला हो रहा है। मैं बात कर रही हूँ टोबा टेक सिंह में, जहां मारिया को कत्ल किया गया। जब उसका कत्ल किया गया तो पोस्टमार्टम रिपोर्ट में एक सामने जो तफसील आई थी उसमें कहा गया था कि उसका जो कत्ल हुआ है सांस बंद होने और उसकी गर्दन की हड्डी टूटने से उसका कत्ल हुआ है। लेकिन जब उसके बाद एक वीडियो वायरल होती है, एक वीडियो वायरल होती है, उस वीडियो में पता चलता है कि उसको कत्ल किसने किया और किस तरह कत्ल किया जा रहा है। सगा बाप और सगे भाई ने मारिया का बड़ी ही बेदर्दी के साथ कत्ल कर दिया। लेकिन अब जैसे जैसे ये मामला चलता जा रहा है वैसे वैसे बहुत सारे जो शवाहिद भी आ रहे हैं, बहुत सारी चीजें भी नजर आ रही हैं। उसमें अब पता चल रहा है कि वीडियो किसने बनाई थी और उसमें जो है शामिल कौन कौन था। अब उसकी मारिया की भाभी जो है उसका बयान आ गया। उसके बयान में ये बताया जा रहा है कि इसके साथ मारिया के साथ ज्यादती की गई। इसके बाप ने और भाई ने ज्यादती भी की, और जो वीडियो बनाने वाला है वो भी भाई। लेकिन वही भाभी जिसने बयान दिया है, आप देख सकते हैं कि जिस वक्त मारिया का कत्ल किया जा रहा था, मारिया के ऊपर तशद्दुद किया जा रहा था, वो वहां मौजूद थी। लेकिन पुलिस की जानिब से कहा जा रहा है कि जो वीडियो बनाने वाला उसका भाई है शहबाज, और ये जो भाभी है वो भी उस चीज में मुलव्वस हो सकती हैं। लेकिन बड़ी हैरानगी की बात है, एक सगे बाप ने और सगे भाई ने अपनी ही लगते जिगर का इतनी बेदर्दी के साथ कत्ल कर दिया, और उनको ये नहीं पता था कि ये चीज किस तरह मंजरे आम पे आ जाएगी। वही भाभी, उसका ये भी बयान है कि वो कहती है कि मुझे डराया धमकाया जा रहा था, मुझे कहा जा रहा था कि तुम्हारे साथ भी ये सलूक होगा। अगर तुमने जबान खोली, अगर तुमने कुछ बताया, तो जैसे ये मारिया के साथ किया जा रहा है वैसे ही तुम्हारे साथ, तुम्हारी बेटियों के साथ भी किया जाएगा। तो इसलिए वो खामोश रही, इसलिए उसने अपनी खामोशी इख्तियार कर ली। लेकिन क्या वो इंसान नहीं थी? मारिया इंसान नहीं थी क्या? वो भी भाभीयों के लिए जो नंदी होती हैं वो भी बहनी की तरह, बेटियों की तरह ही होती है। लेकिन हमारा पाकिस्तान है, हमारे पाकिस्तान में कानून है। कानून ने बड़ी ही जल्दी अपना जो है एक उसमें कारकर्दगी की दिखाई, और जो बाप और बेटा था दोनों को फौरन पकड़ लिया, और उनको अब जो है 2 दिन के रिमांड पे, जिस्मानी रिमांड पे भी रखा गया है। तफ्तीश जो है वो चल रही है, और उस तफ्तीश में जो है बहुत सारे लोग जो है मंजरे आम पे आ रहे हैं। लेकिन उस तफ्तीश में जब इसको भाई को, काशिफ जो भाई जो वीडियो बना रहा था उसको, और जब उसकी भाभी को बुलाया गया तो वो नहीं आए। लेकिन मारिया का कत्ल जो हो गया वो तो दुनिया से चले गई, लेकिन इंसाफ के लिए अभी भी उसकी रूह जो है तड़प रही है। और कहा जा रहा है, एक तो गैरत जो है
غیرت بہت جلدی ان کے اندر جاگتی ہے. جب قتل کرتے ہیں تو فوراً کہا جاتا ہے کہ جی غیرت کے نام پہ قتل کر دیا. یہ کون سی غیرت ہے؟ آپ نے ایسے اس طرح بے دردی کے ساتھ ایک بندی کو، اپنے ہی خون کو، اپنے لختے جگر کو قتل کر دیا. غیرت کے نام کے اوپر قتل کیا جی. ماریا کو ہم نے غیرت کے نام پہ قتل کر دیا. اس نے کیا کیا تھا؟ آپ بھی سامنے بتاؤ نا، بیان لے کے آؤ، کیا چیز تھی اس کی؟ غیرت ان کی یہ ہے کہ جب یہ اس طرح کی حرکت کر رہے ہیں، اپنے آپ کو بہادری کا جو ہے ثبوت دے رہے ہیں، لوگوں کو دکھانا چاہ رہے ہیں کہ ہم لوگوں نے بڑی بہادری کی ہے، ہم جی بہت بہادر ہیں. اس بہادری میں کیا کر رہے ہیں؟ باپ اور بیٹا تشدد کر رہے ہیں بیٹی کے اوپر، قتل کر رہے ہیں. تشدد کو دور کی بات، اس کو قتل کر رہے ہیں. اور ایک بھائی جو ہے وہ ویڈیو بنا رہا ہے اور بابے جو ہے سامنے ہے. یہ ان کی غیرت ہے، یہ ان کے اندر غیرت ہے، یہ ان کی جو ہے بہادری اپنی طرف سے یہ دکھا رہے ہیں. شیم فار یو ایسے لوگوں کے اوپر. وہ انسان کہلانے کے حقدار نہیں ہے، نہ ہوئی وہ انسان ہے، نہ ان کے اندر انسانیت کا مادہ ہے. یہ جو ایک پوائنٹ بنا کے رکھا ہوا نا، جس کی وجہ سے وہ کہتے ہیں کہ ہم لوگوں کی جو ہے سفارش ہو جائے گی، ہم لوگ جیل سے نکل جائیں گے، ہم بری ہو جائیں گے. یہ غیرت کے نام ڈونگ مچا رکھا ہے نا، یہ غیرت کے نام پہ قتل والا. تو اس کو ایک جو جس صفحے پہ یہ لکھا ہوا نا، اس صفحے کو پھاڑ دینا چاہیے. کچھ بھی قتل کرتے ہیں، بعد میں کہہ دیتے ہیں جی غیرت کے نام پہ اوپر قتل. کیونکہ غیرت کے نام پہ قتل جو ہے وہ قانون میں اس کی معافی تلافی ہے جی. اس وجہ سے وہ غیرت کا نام دے دیا جاتا ہے. قتل تو قتل ہوتا ہے. آپ کو کس نے حق دیا ہے کہ آپ اس طرح قتل کریں اور قتل کرنے کی ویڈیو بنائیں؟ بہت ساری ایسی ویڈیوز ہیں، بہت سارے ایسے لوگوں کے ساتھ بہت سارے ایسے لوگ قتل ہوئے ہیں، اور جس پہ باقاعدہ وہ تشدد دکھاتے ہیں، وہ قتل کی ویڈیوز بناتے ہیں اور پھر سارے منظر عام پہ لے کر آتے ہیں اور کہا جاتا ہے کہ ہم نے غیرت کے نام پہ قتل کیا ہے. یہ کون سا غیرت کا نام کا قتل ہے؟ اسی طرح ان کو بھی ایسی سزا ہونی چاہیے کہ کوئی باپ، کوئی بھائی، کوئی بیٹا اس طرح کی جرات نہیں کرے. پہلے جب ماریا کا قتل ہوتا ہے تو پوسٹ مارٹم میں رپورٹ آتی ہے کہ اس کا جو قتل ہوا ہے، اس کی سانس بند ہونے سے اور اس کے گلے کی ہڈی ٹوٹنے سے اس کا قتل ہوا ہے. قتل کا تو پتہ ہی نہیں تھا کہ قتل ہوا ہے، پوسٹ مارٹم میں یہ آئی. لیکن جب اس کے 10 دن کے بعد ایک ویڈیو منظر عام پر آتی ہے جس میں صاف صاف نظر آتا ہے کہ اس کو کتنی بے دردی کے ساتھ قتل کیا جا رہا ہے، کتنی بے دردی کے ساتھ، کتنے حیوانیت کے ساتھ اپنی حیوانیت دکھائی جا رہی ہے. اور وہ حیوان کون ہے؟ سگا باپ، سگے بھائی، انہی کے باپ کے بیٹے، وہ کس طرح قتل کر رہے ہیں. وہ جو ویڈیو ہے وہ منظر عام پہ آتی ہے 10 دن کے بعد. جب وہ منظر عام پہ آتی ہے تو پولیس جو ہے اس کی قبر کشائی کرتے ہیں. جب قبر کشائی ہوتی ہے تو اس کی پھر پوسٹ مارٹم کیا جاتا ہے. جب اس کی پوسٹ مارٹم کی جاتی ہے، اس کی رپورٹ میں آتا ہے کہ اس ماریا کے ساتھ جو ہے نہ صرف ظلم ہوا ہے بلکہ اس کے ساتھ زیادتی بھی ہوئی ہے. زیادتی کرنے والے کون ہیں؟ جو قتل کر سکتے ہیں ان کے لیے زیادتی کرنا بہت چھوٹا کام ہے. ان کے لیے اس طرح کی زیادتی کرنا تو کچھ بھی نہیں ہے. میری وزیر اعلیٰ اور جتنے لوگ جو ادارے ہیں سزا دلوانے والے ہیں، ان سے میری اپیل ہے کہ ایسے لوگوں کو عبرت کا نشانہ بنائیں، عبرت ناک ان کو سزا دیں، تاکہ کسی کے ذہن میں اس طرح کی بات تک نہیں آئے. یہ جو خوبصورت سے اللہ پاک نے خوبصورت سے رشتے دیے ہیں، ایک بہت ہی خوبصورت رشتے، باپ کا بھائی کا رشتہ بہت خوبصورت ہوتا ہے. ان کے اوپر تماچا نہیں لگے، ان کے اوپر لعنت نہیں ہو، ان کو خوبصورت ہی رہا جائے. آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی؟ آپ نے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا. اور ان کے ساتھ کون سا سلوک ہونا چاہیے، ان کو کون سی سزا ہونی چاہیے، یہ آپ نے ڈیسائیڈ کرنے اپنے کمنٹس میں. اسی کے ساتھ آپ نے خوش گفتگو کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.